اسلام آباد में एक जगह पर ब्लास्ट हुआ है। ये एक दिलाना हरकत है, इसकी हम शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। और इस तरह जो है कल हमारे वाना में भी एक कैडेट कॉलेज पर अटैक हुआ था, उसकी भी हम मजम्मत करते हैं। और इन चीज़ों से जो है हम डरने वाले नहीं हैं, इनका मुकाबला हम करते आए हैं। और इंशाअल्लाह ताला ये अमन की जद्दोजहद जो हमने शुरू की है, जिसमें पूरे पाकिस्तान ने कुर्बानियाँ दी हैं, इंशाअल्लाह पूरे पाकिस्तान में और खुसूसी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में अमन लेकर आएंगे इंशाअल्लाह। मुझे इन्विटेशन मिली इस इवेंट की, तो मैंने रियाज भाई से कहा, मैंने कहा इसमें एक टीम जो है वो पार्लियामेंटेरियन की और एक टीम जो है वो ब्यूरोक्रेसी की भी होनी चाहिए, ताकि मुकाबला सख्त हो। और दूसरा जो है वो आपके वो खैबर यूनियन और जर्नलिस्ट के एक अंपायर भी मिले हुए हैं जो के पास मजाक कर रहा था। तो हम चाहते हैं कि ये पॉजिटिव एक्टिविटीज़ जो हैं ये जारी रहें। ये खैबर पख्तूनख्वा को हम ऐसा ही देखना चाहते हैं कि यहाँ पर जितनी भी पॉजिटिव एक्टिविटीज़ हों वो होते रहें। हमारा जो टैलेंट है नौजवानों में, जो हमारा पिसा हुआ तबका है पिछले 20 सालों से, जो बंद कमरों के फैसलों की वजह से अभी भी पीस रहा है, उन लोगों को मौका मिले जिंदगी गुजारने का, जिंदगी में आगे आने का, तालीम का, सेहत का, स्पोर्ट्स का। क्योंकि जहां पर 20 सालों से ये बंद कमरों के फैसले इंप्लीमेंट किए जा रहे हैं, वहां पर टैलेंट बहुत ज्यादा है। वहां पर स्पोर्ट्स में भी टैलेंट है, वहां तालीम में भी टैलेंट है, वहां पर बाकी जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी एक्टिविटीज़ हैं, उनमें टैलेंट की कमी नहीं है, लेकिन मौक़ों की कमी है। क्योंकि हम घर से बाहर निकलते हैं तो आईडी ब्लास्ट हो जाती है, हम घर में रहते हैं तो ड्रोन अटैक्स होते हैं, मस्जिद में जाते हैं तो खुदकश होते हैं, और ये चीज़ें जो हैं हम 20 साल से देख रहे हैं। लेकिन मेरे खैबर पख्तूनख्वा की आवाम, जो सिर्फ मेरा सूबा नहीं है, मेरे लोग नहीं हैं, आप सबके लोग हैं। खैबर पख्तूनख्वा सबका है, सिर्फ मेरा नहीं है। तो इसमें हम सब ने आवाज़ उठानी है। जो हमारे साथ होता आया है, जो जिसका जो है जिस अमन के लिए, पाकिस्तान के लिए हमने कुर्बानी दी है, 80,000 जानों से ज़्यादा नजराना पेश किया है, जिसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान शहीद हुए हैं, जिसमें हमारे सिविलियन शहीद हुए हैं, जिसमें हमारे सहाबी शहीद हुए हैं, उनकी कुर्बानी को हमने रखा जाने नहीं देना। और ना ही जो है मेरा सूबा इसका मुतहम्मिल हो सकता है कि 20 सालों से जो पॉलिसी आती आ रही है, जिसमें जो है ना मुझे बिठाया गया है, ना खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को बिठाया गया है, ना यहाँ के पार्लियामेंटेरियन को बिठाया गया है, ना यहाँ के सहाफ़ियों को बिठाया गया है, ना यहाँ के मशरान को यहाँ बिठाया गया है। बस एक ऊपर से शाही फरमान जारी हो जाता है कि ये होना चाहिए और ये होता है। बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। मैं रेजिस्ट करूंगा इंशाअल्लाह ताला, जो चीज़ें, जो पॉलिसी मेरे खैबर पख्तूनख्वा के मफाद में नहीं होगी, जो मेरे खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के मफाद में नहीं होगी, मैं रेजिस्ट करूंगा इंशाअल्लाह। और मैं आप लोगों से भी, जितनी हमारी सहाफ़ी बिरादरी है, इसमें मुकम्मल सपोर्ट चाहता हूं, क्योंकि हम गलत बात नहीं कह रहे, हम अपना हक मांग रहे हैं। आप लोगों ने जो है अमन और अमान में भी हमारी आवाज़ बनना है, लोगों को दिखाना है कि यहाँ पर जो है लोग कुर्बानियाँ दे चुके हैं, और वो आज भी जो है उस दहशतगर्दी की जंग में जो हमारे मुतासरा फैमिलीज हैं वो अभी तक भुगत रहे हैं, जो इलाके हैं वो भुगत रहे हैं। आपने जो है मेरा साथ इस सूबे के हक में, जो हमारा NFC शेयर है, जिसमें हमारा अगर फर्ज करें इंसाफ हो तो 14.6% से ये जो है 19.4% तक पहुंच रहा है, जो 350 अरब रुपए से ज्यादा बनते हैं। इसमें मेरा साथ देना है, इसमें मेरी आवाज बनना है आपको। जो हमारा नेट हाइडल प्रॉफिट है, जो तकरीबन 2200 अरब रुपए बनता है इस सूबे का, इसमें आप लोगों ने मेरी आवाज बनना है, मेरा साथ देना है। और ये सूबे का हक है, और ये हक हम सिर्फ मेरा नहीं है, ये सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का नहीं है, ये आप सबका है, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम का है, उन लोगों का है
جو ہے اس ملک کے لیے قربانی دے رہے ہیں، جنہوں نے اس ملک کے لیے شہادتیں دی ہیں، یہ ان کا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا مرج اضلاع ہے، جو سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے، اس کے ساتھ جو ہے کچھ وعدے کیے گئے تھے، اس میں 100 بلین روپے سالانہ جو ہے ہمارے ساتھ کمٹ کیا گیا تھا کہ یہ جو مرج اضلاع ہے، قبائلی اضلاع ہے، اس کے ترقی کے لیے ہمیں دینا ہے۔ اس میں جو ہے تقریباً 6 سالوں میں ہمیں ہمارا حق نہیں مل رہا، اس میں آپ لوگوں نے میری آواز بننا ہے۔ اس میں جو ہے یہ مقدمہ ہم نے وفاقی حکومت کے ساتھ لڑنا ہے، کیونکہ اگر فرض کریں کوئی یہ کہتا ہے کہ یہاں پر ترقی نہیں ہو رہی، تو ترقی ہو رہی ہے، لیکن جن مسائل میں جو وسائل مجھے مل رہے ہیں اس میں تقریباً تمام مسائل حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن یہ وسائل میرے حقوق ہونے کے باوجود مجھے کم مل رہے ہیں۔ مجھے اپنا حق پورا چاہیے، اور اس میں جو ہے میں آپ لوگوں سے توقع کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے انشاءاللہ میرا ساتھ دینا ہے۔ اس میں ہم نے یہ پازیٹیو ایکٹیویٹیز بھی کر لی ہے۔ ہم نے نوجوان کو جو صرف گولہ بارود، جو صرف پستول، جو صرف بندوق، جو صرف گولی دیکھ رہا ہے 20 سالوں سے، اس کے ہاتھ میں ہم نے بیٹ دینا ہے، اس کے ہاتھ میں ہم نے بال دینا ہے، اس کے ہاتھ میں ہم نے جو ہے ریکٹ دینا ہے، اس کے لیے ہم نے یہاں پر جتنی بھی پازیٹیو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو بحال کر کے ان کو پازیٹیو طرف لانا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اس میں میں اپنی پوری کوشش کروں گا۔ خیبر پختونخوا کے عوام میرے ہیں، یہ صوبہ میرا ہے، میرا دل ان کے ساتھ دھڑکتا ہے، اور انشاءاللہ تعالی میں نے ہر حد تک جانا ہے ان کے لیے، اور اس کے جو نتائج ہوں، میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے کہ مڈل کلاس کے پاس ہارنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، لیکن جیتنے کے لیے پوری دنیا پڑی ہوتی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم نے دنیا جیتنی ہے، اور یہ اسٹرگل، یہ جدوجہد جاری رہے گی۔ یہ ایونٹ میں خواہش رکھ رہا تھا، لیکن بدقسمتی سے ہمارے جو صوبے کے حالات ہیں اور جو ہماری سیاسی جدوجہد ہیں اس میں ٹائم ملنا مشکل ہے، لیکن میرا آپ سے وعدہ ہے کہ ایک ٹورنامنٹ ہوگا، تو اس میں جو ہے ہمارے پارلیمنٹیرین، ہماری بیوروکریسی اور ہماری صحافی برادری اور ہماری پولیس، ہم سب جو ہیں ایک بہترین ٹورنامنٹ کریں گے، اور تو انشاءاللہ اس ٹورنامنٹ میں تمام ہمارے ڈپارٹمنٹس بھی ہوں گے اور ایک بہترین ٹورنامنٹ کریں گے، اور میں یہ خواہش رکھ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یہ ٹورنامنٹ بہترین ہوگا۔ خیبر پختونخوا کی حکومت سے آپ کو مزمل صاحب بھی مجھے جو ہے غور سے دیکھ رہے ہیں کہ میں نے جو ہے اعلان کرنا ہے، لیکن اعلان ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ وہ جو پچھلی دفعہ ہوا تھا انشاءاللہ تعالی آپ مجھ سے وہی امید رکھیں، انشاءاللہ اس طرح ہی ہوگا، اور باقی جو بھی سپورٹ چاہیے ہو وسائل کے لحاظ سے یا کسی اور چیز کی ضرورت ہو، تو میں اپنی صحافی برادری کے لیے 24/7 اویلیبل ہوں، میرے دروازے کھلے ہیں، آپ کبھی بھی جو ہے مجھ پر آواز کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی میری لبیک ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے ابھی میرے CSO صاحب نے بتایا کہ اسلام آباد میں ایک جگہ پر بلاسٹ ہوا ہے، یہ ایک بزدلانہ حرکت ہے، اس کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور اس طرح جو ہے کل ہمارے وانا میں بھی ایک کیڈٹ کالج پر اٹیک ہوا تھا، اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں، اور ان چیزوں سے جو ہیں ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ان کا مقابلہ ہم کرتے آئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ امن کی جدوجہد جو ہم نے شروع کی ہے، جس میں پورے پاکستان نے قربانیاں دی ہیں، انشاءاللہ پورے پاکستان میں اور خصوصی طور پر خیبر پختونخوا میں امن لے کر آئیں گے انشاءاللہ۔